अस्सलाम वालेकुम साइटेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। ये वीक 4 जुलाई से 11 जुलाई तक है। 2 चेंजेस हैं, लेकिन उन 2 चेंजेस की वजह से ज़िंदगी का तकरीबन हर शोबा फ्लरिश करेगा, ग्रोथ करेगा, पीस मिलेगा, प्रॉफिट्स मिलेंगे। वो कौन सी 2 चेंजेस हैं जो इतनी बड़ी बेनिफिट्स की वजह है, तफसील बयान करता हूँ। एक तब्दीली तो 10 जुलाई को आएगी। खलीजी ममालिक में सऊदी अरब, मिडल ईस्ट, यूरोपियन कंट्रीज़, फार ईस्ट, चांद 10 तारीख को हो जाएगा। पाकिस्तान में 11 तारीख को होगा। इस चांद का होना आपकी लाइफ पर जज्बाती एंड नॉन मटेरियल साइड पर बहुत बेनिफिट्स क्रिएट करेगा। सुने, इसके 3 शोबे हैं: जनरल एडवांटेजेस, स्पेशल एडवांटेजेस एंड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एडवांटेजेस। तीनों शोबे बयान करता हूँ। जनरल एडवांटेजेस: इमोशनल सेटिस्फैक्शंस, ब्यूटी लविंग नेचर, अटैचमेंट्स, रोमांस एंड केयरिंग एंड लविंग होना, ये जनरल एडवांटेजेस हैं। हर साल, हर महीने जब नया चांद होता है, ये जनरल एडवांटेजेस मिलते ही मिलते। स्पेशल एडवांटेज क्या है? ये चांद आपके 8th एंगल पर होने लगा है। 8th एंगल का मतलब है कि जिस एंगल पर नया चांद होगा, आपकी तवज्जो उस एंगल की तरफ बढ़ जाएगी। जैसे 8th एंगल पर आप अपने अंदर की खराबियाँ, अपनी इंसल्ट्स को रिपेयर करने की तरफ जाना, अपनी कमज़ोरियों को रिपेयर करने की तरफ जाना, लाइबिलिटीज़ को रिपेयर करना, या फिर अपनी किसी तरह के किसी कमज़ोर सेक्टर को रिपेयर करने की तरफ जाना, ये इस तरफ आपकी तवज्जो बढ़ जाएगी और आप उसको रिपेयर कर भी पाएंगे। दूसरा इसका एडवांटेज जो ज़रा स्पेशल एडवांटेज है कि ये जो 8th हाउस में चांद होगा, ये इसका ज़ाती घर है, ये कैंसर हाउस है, और मून कैंसर हाउस में सबसे ज़्यादा बेनिफिट्स क्रिएट करता है। सो मैक्सिमम इमोशंस, मैक्सिमम अटैचमेंट्स एंड मैक्सिमम रिकवरीज, तो ये उसका दूसरा पॉजिटिव एस्पेक्ट हो गया। अब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्या है? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ये है कि ये चांद जिलहज का चांद है। जैसे ही ये चांद होगा, चाहे 10 तारीख को अगर आप किसी और कंट्री में हैं, अगर पाकिस्तान में हैं 11 तारीख को मगरिब के वक़्त, जैसे ही ये चांद होगा, बड़े 10 दिन जिलहज वाले शुरू हो जाएंगे। उन बड़े 10 दिनों के अलग से फ़ायदे हैं। अल्लाह ताला को उन बड़े 10 दिनों में किया हुआ अमल जितना पसंद है, पूरे साल में जो भी आप नेक अमल करते हैं उनसे बढ़कर कुर्बानी देना, गरीबों की मदद करना, हज करना, यौम अरफात एंड अल्लाह ताला की हम्द सना बयान करना, तारीफ़ बयान करना, वहदानियत बयान करना रब को बहुत पसंद है। उन बड़े 10 दिनों में रोज़ा रखना, कुर्बानी देना, एंड शैतान भी बड़ा जलील होता है उन बड़े 10 दिनों में, एज़ यू नो, पत्थर, और वो पढ़ते हैं उसको। हदीस का मफ़हूम है, आपको ये सब बातें पता है। अब ये जो 3 बेनिफिट्स हैं, जिसमें इमोशनल सेटिस्फैक्शन, ब्यूटी लविंग नेचर, रिलेशनशिप डेवलपमेंट, फिर स्पेशल एडवांटेजेस, रिकवरी ऑफ लॉसेस, रिकवरी ऑफ इंसल्ट्स, रिकवरी ऑफ लिटिगेशंस, रिकवरी ऑफ नाराज़गियाँ, इंसल्ट्स, इन सब की रिकवरी भी मुमकिन हो पाएगी। फिर स्पेशल एडवांटेजेस में स्पिरिचुअल ग्रोथ, डर का ख़त्म होना, खौफ का ख़त्म होना, अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल होना, फैमिली की वेलफेयर के लिए इक़दामात कर सकना, ये सब भी मुमकिन होगा। फिर दुश्मनों को आप ज़ेर कर सकेंगे, मुखालफों को कम कर सकेंगे, लोगों की तरफ से अप्रिसिएशंस मिलेगी। ये इसके सब इंडिविजुअल, स्पेशल एंड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एडवांटेजेस हैं। बट बात अभी ख़त्म नहीं हुई साइटेरियंस। इसी हाउस में इसी 11 तारीख को मरकरी भी इंटर हो जाएगा, और वो फ्रेंडली है कैंसर्स के साथ। कैंसेरियन हाउस में वो फ्रेंडली होता है। उसकी वजह से सिर्फ जज्बाती एडवांटेजेस, सिर्फ स्पिरिचुअल एडवांटेजेस ही नहीं मिलेंगे, बल्कि माइंड स्किल्स, प्लानिंग अच्छी होना, ख़राबियों से निकलने में आपका जो किरदार है, आपके जहन का जो किरदार है, वो अपीयर होना। फिर इसी 8th हाउस में आपकी प्लानिंग की वजह से इज्तिमाई फ़वाइद क्रिएट होना। इसी 8th हाउस में आपके लिए रिलेशनशिप डेवलपमेंट्स, जो कि आपके 7th हाउस की रिप्रेजेंटेशन है मरकरी की, आपके कैरियर एडवांटेजेस, मल्टीटास्किंग, डुअल सोर्स ऑफ इनकम, अचानक बड़े फ़ायदे, फेस वैल्यू का बन जाना, अंदाज़े गुफ्तगू सराहा जाना, एप्रिसिएशंस मिलना, कुलीग्स के साथ अच्छे ताल्लुकात बनना,
مائنڈ کا فوکس ہو کر کام کرنا، ایکسٹرا ویژن کے ساتھ کام کرنا، اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹیز کا ہائی ہو جانا، طالب علمی کی تمام سرگرمیاں ہائی ریوارڈز کے ساتھ کنسیو کرنا، ایگزامینیشنز ہوں، پروجیکٹ میکنگ ہو، ریسرچ ورک ہو، یہ سب اچھے انداز سے ہو پانا، یہ بھی ممکنات میں. سو مرکری بھی اچھے اینگل پر، مون بھی اچھے اینگل پر. بٹ ایک بات اور رہ گئی سیجیٹیرینز، 21 جون سے سورج بھی آپ کے اسی 8ویں اینگل پر ہے. دیٹ مینز یو آر بریو، کانفیڈنٹ آن لیڈنگ رولز، کیپٹن اسکلز، ایکسٹرا آرڈنری وے آؤٹس، ایزی اینڈ سلکی ریوارڈز. اور اب اس کانفیڈنس لیول سے مرکری کی وجہ سے ذہانت، کمیونیکیشن اینڈ فیس ویلیو، اینڈ چاند کی وجہ سے اسپرچول اسکلز، بینیفٹس، وہ جو خیر اور برکت ہے، اب ان تینوں چیزوں کو مکس کریں. آپ کی کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جن کو یہ 3 چیزیں نہ چاہیے ہوں. آپ کی پرسنالٹی، آپ کا سورس آف انکم، آپ کی ڈیوٹیز کو نبھانا، آپ کی لگژریز، آپ کی ڈیل میکنگ، آپ کی فزیکل ہیلتھ، آپ کا ون آن ون ریلیشنز، آپ کی لاسز کی ریکوری، آپ کی اوورسیز ٹریولنگ، آپ کا ایجوکیشنل سیکٹر، آپ کا کیریئر، آپ کی ملٹی ٹاسکنگ، آپ کی انویسٹمنٹ، سبھی چیزیں انہی 4 چیزوں سے فلرش ہوتی ہیں. اور یہ چاروں ہی نعمت کی شکل میں آپ کو 11 جولائی سے میسر ہے. کوئی سیجیٹیریس اب یہ گلہ نہ کرے کہ میرا ٹائم اچھا نہیں چل رہا. یہ جائے کہ سیٹرن اینڈ جوپیٹر جو رولنگ اس وقت کمزور ہے، اور ان کو ریکور کرنے کے لیے میں نے کتنے ہفتوں پہلے ہی آپ کو سورہ شمس پڑھنے کے لیے، روبی پہننے کے لیے یا بلو سفائر پہننے کے لیے تلقین کر دی تھی. اگر آپ نے وہ پروسیس کیا ہوا ہے تو ناؤ دا ٹائم از ان یور فیور اینڈ یو آر ریڈی فار دا ٹیک آف. امید کرتا ہوں کہ اگر آپ پراپرلی پرفارم کریں گے تو اپنے ٹارگٹس کو ہٹ کر جائیں گے. کنسیو کر لیں گے اپنی رسپیکٹ کو، کنسیو کر لیں گے اپنے ریلیشنز کو، اپنی دیگر ایجنڈاز آف لائف کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فیسلٹی مفت میں میسر آ جائے گی 11 تاریخ کو. اس کے باوجود اگر کوئی ایسا سیجیٹیرین ہے جو اس نعمت سے فائدہ نہیں اٹھا پا رہا، جو پھر بھی اپنی صحت خراب کر رہا ہے، اپنے رشتوں کو انجوائے نہیں کر پا رہا، اپنا کیریئر فلرش نہیں کر پا رہا، اپنی رسپیکٹ نہیں بنا پا رہا، اسے پھر اپنے نیکسٹ سٹیپ آف ٹریٹمنٹ کی طرف جانا چاہیے. اور اس کا پہلا سٹیپ یہ ہے کہ اسے اپنی پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی کمزوریوں کو، اپنی پرابلمس کو شیئر کر سکتے ہیں، ڈسکس کر سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے، یو نیڈ اپائنٹمنٹ اینڈ دیٹ از مائی پروفیشنلزم. ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اگلے ہفتے ان بڑے 10 دنوں سے جو بینیفٹ اسپرچول سائڈ پر، جو خیر اور برکت ملے گی، جو قربانیاں دیں گے، جو غریب کی مدد کریں گے، جو عید منائیں گے، جو یوم عرفات پر جن کو حج نصیب ہوا ہے، وہ اس کے بینیفٹ آپ کی ذات پر کیا ہوں گے وہ میں اگلے ہفتے بیان کروں گا. تب تک کے لیے اب مجھے اجازت دیجیے سیجیٹیرینز. جاتے جاتے ویسے مجھے ابھی مارس بیان کرنا تھا، ابھی وینس بیان کرنا تھا، لیکن میرے یہ ہفتہ وار ویڈیو ہے، میں پوری زندگی کا لاہ عمل نہیں دے سکتا. مارس پچھلے ہی ہفتے والی اینگل پر ہے. اگر آپ کو مارس سے ریلیٹڈ، پراپرٹی خریدنے سے ریلیٹڈ، کسی کمپٹیشن میں حصہ لینے سے ریلیٹڈ کوئی بات پوچھنا بھی ہے تو پچھلے ہفتے کی ویڈیو دیکھ لینے سے آپ کو وہاں کی جو پیشن گوئی وہ مل جائے گی. اینڈ اسی طرح وینس بھی پچھلے ہی ہفتے کی پوزیشن پر ہے، اس کو بھی ایک نظر اگر آپ دیکھ لیں گے تو آپ کی لو لائف اینڈ نکاح منگنی کے جو معاملات ہیں وہ آپ کو پچھلے ہفتے کی ویڈیو میں مل جائیں گے. یا میں کوشش کروں گا کہ اگلے ہفتے جب میں عید کے سیزن کی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں تو اس وقت دیگر پلانٹس پر بھی تھوڑا بہت اپنی رائے ضرور دوں. تب تک کے لیے اب مجھے اجازت دیجیے، اور مجھے میری 2 درخواستیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. سیجیٹیرین، آپ کی دعائیں میرے لیے بہت قیمتی ہیں، اس دنیا کے لیے بھی، آخرت کے لیے بھی. اینڈ آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی ہے، میری بھی، میری ٹیم کی بھی. اور آپ کی اسی سبسکرپشن کی وجہ سے ہم پاکستان میں نمبر 1 آسٹرولوجیکل پروفیشنل فورم رن کر رہے ہیں. آپ کی سبسکرپشن والی محبت اسی طرح رہی تو مزید جو سوشل میڈیا منزلیں ہیں وہ ہم طے کرتے رہیں گے. چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا. اگلے ہفتے تک کے لیے اب مجھے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.